लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, अगर ईमान वालों पे अल्लाह की कोई मर्सी खड़ी है ना, कोई इनाम खड़ा है तेरे पर, इस बासा फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि मैंने तुझे तेरी अकल के हवाले नहीं किया। I did not leave you to your own intellects. मैंने तुझे तेरी अकल के हवाले नहीं दिया कि तू ये उसूल और कानून और ज़वाबित और कुलियात और जुज़ियात को कैसे मरबूत करके एक फलसफा खड़ा करेगा। मैंने तुझे नबी भेजा, इससे बड़ा कोई इनाम नहीं हो सकता कि मैंने तुझे नबी मिन अनफुसिहिम, तुम में से ही ऐसा कलाम खड़ा किया मैंने, तुम ही में से मैंने मिजाज खड़ा किया, एक तुम ही में से मैंने एक समाज खड़ा किया, और तुम ही में से मैंने एक रिवाज खड़ा किया। तुम ही में से चार काम करता था, चार काम करते थे दुनिया के टॉप नॉच लीडर्स। They used to do four things in life. यतलू अलैहिम आयाती, वो लोगों में बैठते थे और थोड़ा बहुत महफिल को लाइन अप करने के लिए कुरान की आयतें पढ़ते। स्टार्ट इससे करते थे, कुरान पढ़ते थे, जो इधर उधर सीधा पथरा हो जाता ना, उन्होंने लाइन अप करते थे, कुरान तलावत होती थी। अगले तीन हैं स्ट्रेटेजिकल, वयुज़क्कीहिम वयुज़क्कीहिम वयुज़क्कीहिम। वो बड़े बड़े दुनिया के सबसे टॉप नॉच लीडर्स, माइकल हार्ट कहता है 100 सक्सेसफुल आदमी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉप ऑफ, जीसस क्राइस्ट, ईसा अलैहि सलाम 5th नंबर, एक ईसाई खुद कहता है सल्लम टॉप। युज़क्की, वो इंसानियतों की नफ्सियात में गोताज़न होके उन्हें खुद लेके जाते थे, अंदर की बलाओं से लड़वाते थे और पाक साफ करके बाहर निकालते थे। उन्होंने लोगों के काफिलों को उनके अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी, तुम मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन, गोताज़न कराया। They took a deeper dive in their hearts. आज कोई शख्स ये फैसला भी करे ना कि ठीक है मैं जानने की कोशिश करता हूं मैं कौन, बड़ा अजाब बन के आ जाएगा माशा। ये तस्किया नफ्स बगैर उस्ताद के करेगा ना, मजीद बर्बाद हो जाएगा। तजसिया तो नफ्स हो जाएगा, तस्किया तो नफ्स का तो नहीं पता। बगैर उस्ताद के ये बेउस्तादा इल्म जो है ना, बेउस्तादा इल्म, बेउस्तादा बेसंदा, बगैर सनत का और बगैर उस्ताद का इल्म सिवाय तबाहियों के और कुछ नहीं लेके आ सकता। ये बेउस्तादा इल्म जो होता है, मुझे ये लगता है साहबा के पास लोग फतवा लेने आते तो कहते हैं उससे पूछो, वो कह रहा उससे पूछो। हम लोग क्या कहते हैं, मैं दसना सारे इरफान दे जिन जिन सारा इरफान मेरे ऊपर नाज़िल हुए। वो डरते थे जवाब देने से और हम तजर्रा है हमारे अंदर बताने। आई हैव एन ओपिनियन सर। जिन्होंने दुनिया पे राज किया उन्होंने राय नहीं दी अपनी, जिन्होंने दुनिया पे राज किया उन्होंने मौक़िफ़ ही नहीं पेश किया अपना डर के मारे, और जिनके पास आज ठन्नी चवन्नी नहीं है उनके पास राय है, आरा। ये तो इमाम शाफी रहमतुल्लाह कहते थे, क़ील क़ाल आरा अक़वाल होंगी, सब्सटेंस नहीं होगा अंदर, मुआद नहीं होगा, राय का बाजार कराना चाहिए। मेरी राय के अंदर है अल्लाह दे बंदे। युज़क्कीहिम, नबियों ने नफ्स का नफ्सियात को एड्रेस किया था, साइकोलॉजी ऑफ ह्यूमन बीइंग, तस्किया नफ्स कराया उसके मन में उतर, उसे मुतारिफ कराया तकब्बुर क्या होता है, मुतारिफ कराया तकब्बुर क्या होता है। पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने, व्हाट इज एरोगेंस, तकब्बुर क्या है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया बतरुल हक वगमतुन नास, लोगों को हकीर समझना किसी भी जिस्मानी वसफ या रूहानी वसफ की वजह से, या हक सामने खड़ा हो रोशन दलाइल के साथ और तू मुंह फेर के उससे डिनाइल में चला जाए, प्योर तकब्बुर। तो ये वाला तकब्बुर तो लोगों में नहीं मिलेगा आपको, जो आजिज़ी की बात करते हैं, जो यूं करके खड़े हो जाते हैं आगे से, हैं लोगों को हकीर नहीं, ये तकब्बुर नहीं होता लोगों में। ये वाला तकब्बुर मिलेगा, उसे दलाइल के साथ समझा रहा है, उसे शवाहिद के साथ समझा रहे हैं, उसे नुसूस के साथ समझा रहे होंगे। मैं नहीं छोड़ सकता अपनी बात, ये किबर। हम मौक़िफ़ समझा रहे हैं उसको, 10 जिहाद से समझा रहे हैं ये बात ठीक नहीं है, मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं छोड़ सकता, आई कांट। समझाया जा रहा है, समझाया जा रहा है। सबर करना है कि भाई मुझे भी, मेरे मन में भी चढ़े और मैं यहाँ कैमरे के ऊपर बैठ के जो मन में आए मैं अपने अंदर का गंद गलाजत निकाल दूं, मैं हैंडल कर सकूंगा उसको फ्यूचर के अंदर, और जो मेरी इज्जत खराब हो जानी आगे से। तो ये लीडर का काम ही होता है सबर, अपने साथ सबर, लोगों के साथ सबर, 30 साल के बच्चे के साथ काम करने साथ। अच्छा कुछ लोग हार गए, उनको उठाना सबर, वो अपने वो मायूसी में बैठा हुआ आगे से, वो पुराने उसने राग गाए में ये हो गया, वो शिकस्त याफ्ता को मोटिवेट करने का सबर। वो जो बहुत ज्यादा जिनको जीत मिलती जा रही है, वो ज्यादा चौड़े हो गए, वो ज्यादा फैल गए, उनको थोड़ा सा टून डाउन करने के लिए कि भैया कॉन्फिडेंस इज गुड बट ओवर कॉन्फिडेंस इज बैड, हद से ज्यादा नहीं चौड़े हो जाए, आपको नहीं पता किस कहां से गोली कहां से चल सकती। तो ये एक लीडर आग के दरिया से गुजरता है सबर के। सबर लोगों ने मानना ही नहीं, सबर गीत बिकना ही नहीं है, सबर मार्केट ही नहीं मिलनी आपको, सबर आपको बायर ही नहीं मिलेगा, सबर आप रिसर्च करेंगे आपको टीवी नहीं मिलेगी रिसर्चर्स की,
کیسے ایک پی ایچ ڈی ہائر کر لیں آپ 40 سے 50,000 60,000 روپے نارمل پی ایچ ڈی کی تنخواہ ہوگی پرسن, کہاں سے لے کے آئیں اسکول چلانا ہے پرنسپل ہے کہاں سے لے کے آئیں؟ میں کوالٹی ایجوکیشن دینا چاہتا ہوں اصولوں کے ساتھ, اگر اس کے اندر میں کم پرائس کے اندر لوگوں کو دوں گا, لوگ تو کہیں گے بھائی مفتے میں ملے جو بھی ملے صبر, زیادہ پیسے بڑھا دو اس کے اوپر گالیاں کہ بھائی آپ کا تو اسکولنگ سسٹم پیسے صبر. تو کہتے ہیں نا قومیں خوش نہیں ہوتی کبھی, اس حد تک کہ لیڈرز آگ میں بھی جل جائیں گے نا, اور فزیکل آگ میں بھی جل جائیں گے جس طرح ابراہیم علیہ السلام کا, قومیں نہیں خوش ہوتی کبھی بھی. اتنی سی 99 اچھائیاں کریں, ایک غلطی ہو جائے اتنا بڑا پلندہ کھل جائے گا آپ کے خلاف. 99 اچھائیاں نہیں دکھتی لوگوں کو کہ بھائی وہاں پر جو میں نے اپنا اسٹینڈرڈ مینٹین کیا ہے, دین مینٹین کیا, دنیا مینٹین کی ہے, اصول مینٹین کیے, اس کی کوئی حیثیت نہیں. ایک غلطی دکھ رہی ہے کاٹی لگا کے پھر ہماری قوم کا لوگوں کا مزاج دیکھیں, اپنے ارد گرد مزاج دیکھیں, اپنا مزاج دیکھیں. بدگمانیوں کے امام ہیں ہم لوگ. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا یا کو مزن فین نزن اکذب الحدیث لا تجسس. بدگمانی ادھر امام ابن قیم کہتے ہیں میں کسی کی داڑھی میں سے شراب کے قطرے گر رہے ہوں نا تو میں یہ سوچوں گا کہ اس کے اوپر کسی نے ڈال دیا, منہ سے نہیں پی اسے. اور اگر وہ پہاڑ پہ کھڑا ہو کے بول رہا ہوگا نا انا ربکم الاعلی تو میں سمجھ رہا ہوں گا قرآن کی آیت تلاوت کر رہا ہے. ہمیں تو یہاں پہ بتا نہیں سکتے تو ایک تو کسی رول کو آپٹ کرنا لوگوں کی اصلاح کرنے کے لیے, رول کو آپٹ کرنا لوگوں میں بہتری لانے کے لیے, رول کو آپٹ کرنا قوم کو ایک ڈائریکشن دینے کے لیے, رول کو آپٹ کرنا کہ میں ان کو سکھاتا ہوں کہ جی میں جس سے گزرا نا اس سے یہ نہ گزرے, یہ آسان کام ہے. تو آپ نے فرمایا اگر کوئی چیز گری ہے تو اس کا 1 سال تک اناؤنس کرو اور اس کے بعد استعمال کر لو, اگر بالفرض اس کا کوئی شخص آ کے کلیم کرتے اس کو واپس دے دو. سمپل اصول بیان کیا آپ نے, وہ گری پڑی کوئی چیز مل جائے اس کو آپ 1 سال تک اناؤنس کرتے ہیں. اب وہ آج کے دور میں کیسے ہوگا وہ علماء کے فتوے کو آپ دیکھ لیجیے گا, اس کو اناؤنس کرنے کے کیا اصول ہے, اس کا 1 سال کے بعد آپ اسے استعمال کر لیجیے گا, کر لیں. اگر اس کا رب جو ہے مطلب اس کا جو مالک ہے وہ آ جاتا ہے تو اس کو آپ اس کو واپس ہینڈ کریں. آگے بیٹھے ایک صحابی نے کہا اگر کسی کی بکری گھوم جائے پھر کیا کریں, مطلب اصول سمجھا دیا پھر بھی آگے کوشچن. پھر کسی نے سوال کیا اگر اونٹ گھوم جائے تو کیا ہو, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کوسچنز کی بیسس کے اوپر تھوڑا سا ڈسگسٹ فیل ہوتا ہوا دیکھ رہا تھا کہ یار پراپر ایک اصول سمجھا دیا پھر کوسچن. ڈاکٹر نے فرمایا اونٹ کا کیا ہے, خود گھوم پھر لے گا, خود کھا پی لے گا, اپنا لحاظ خود کر لے گا. تو پھر یہ سارے صبر ہے سارا. قوم کو ابھی یہاں کا پتہ نہیں ہے, ابھی اپنے خطرات اور تھریٹس کا پتہ نہیں ہے, صبر. وہ پھر بومیاں مارے گی جا کے, منع کر رہے ہیں کہ بھائی اس بچے کے اس لڑکے کے ساتھ نہ اٹھے بیٹھیں, یہ یاریاں یہ عشق نہ پالیں, پھر بھی جائے گا. وہ نفس ہے نا, خواہشات ہیں, کیسے چھوڑ دیں گے آگے. ہم اپنی قوم کو یہ کہہ کے تھک گئے بے حیثیت, بہت چھوٹی فقیر اور حقیر حیثیت ہوتے ہوئے اس امت کے اندر کہ بھیا کہ ٹائم لاس کے, یہ جملہ سنیے گا, ٹائم لاس کین نیور بی ریکورڈ. وقت جو ضائع ہو چکا ہے نا وہ مر کے بھی واپس نہیں آ سکتا. تو جس قوم کی 40s کی عمر والوں نے اپنا 1 گھنٹہ ضائع کیا ہے, اور 30s کی عمر والوں نے 1 گھنٹہ ضائع کیا ہے, اور 20s کے ایج فریم والوں نے گھنٹہ ضائع کیا ہے, آپ مر کے بھی جی جائیں گے نا تو تب بھی وہ 1 گھنٹہ ریکور نہیں ہو سکتا. بالمقابل جب قوموں کے بیچ میں سویلائزیشن وار چل رہی ہے تو جو 40 سال والوں نے اپنا 30 سے 40 کی دہائی ضائع کی ہے نا, چاہے دین سیکھنے میں, دنیا سیکھنے میں, یا کسی بھی لحاظ سے فیملی اسٹیبلش کرنے میں, یا اپنی ایک امپائر کانسٹیٹیوٹ کرنے میں, بہت مشکل ہے. اگر واپس آنا پڑے گا تو قربانی بہت دینی پڑے گی. جو 20 سے 30 والوں نے ضائع کیا وہ کبھی نہیں آ سکتا, اور جو 10 سے 20 والوں نے ضائع کیا وہ کبھی نہیں آ سکتا. اور جن ماں باپ نے وہ پہلی 3 سال سے 10 سال کی عمر تک کے بچے کو خراب کیا وہ بھی نہیں واپس آ سکتا. تو انہی عرصوں کے اندر جو قومیں وہاں جو جنریشن گیپ کی وجہ سے قومیں وہاں اسٹیبلش ہو گئی, یورپ امریکہ وغیرہ کے اندر یہ بہت مشکل ہے کہ آپ کہیں کہ ایک عذاب آ کے جی اس گیپ کو ختم کر دے گا. یہ کیسے ہوگا اللہ ماشاءاللہ کہ وہ توبہ, پھر وہ سارے توبہ وغیرہ اور دوسرے ایلیمنٹس آپ لے کے آئیں گے. تو یہ قوموں کو ہم کیسے سمجھائیں کہ جو ایک جنریشن 40s کی 50s کی 30s کی جو ابھی جو وقت ضائع کر رہی ہے اور بھائی جان وہ واپس نہیں آ سکتا, کیا کریں گے جب وہ ریڈی نہیں ہے. صبر. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.